फैसलाबाद, झंग और चनियोट में रात गए बादल बरस पड़े। सुबह सवेरे चलने वाली ठंडी हवाओं से मौसम खुशगवार हो गया। महकमे मौसमियात ने आइंदा 24 घंटे में मजीद बारिश की नवीद सुना दी। दर्जा हरारत 18 से 33 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान। अप्रैल शहरियों के लिए खुशियों भरा साबित होने लगा। हुकूमत का आवाम को रिलीफ पे रिलीफ, बिजली दूसरी बार सस्ती। नेपरा ने बिजली ₹1.71 सस्ती करने की मंजूरी दे दी। कमी का इतलाक अप्रैल, मई और जून के बिलों में होगा। बिजली की कीमतों में हालिया कमी नाकाफी। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने बजट तजावीज वजारत खजाना को पेश कर दी। हुकूमत बजट में IT सेक्टर के फरोग पर खुसूसी तवज्जो और एक्सपोर्ट सेक्टर के लिए मजीद सब्सिडी फराहम करे। धी रानी प्रोग्राम के तहत मजीद 35 धी रानियां पिया घर सुधार सकेंगी। टोबा, पीर महल, गोजरा और कमालिया से मुस्तहिक धी रानियों की शादी की जाएगी। जिला में 400 दरखास्तें मौसूल हुई थीं। तकरीब फैसलाबाद में होगी। फैसलाबाद डिवीजन की इलाज गाहें अजियत गाहें बन गई। मराकज़ सेहत में अद्वियात का फुकदान, स्क्रीनिंग किट्स और हिफाजती वैक्सीन नायाब। UPS खराब, लेबर रूम में लाइट्स ना, दीगर सहूलियात में असर। मॉनिटरिंग एवल्यूशन असिस्टेंट ने तकरीबन 70 इलाजगाहों को फेल करार दे दिया। जिले चनियोट की सबसे ज्यादा 33 इलाजगाहें शामिल। झंग 20, फैसलाबाद 9 और टोबा टेक सिंह के 8 मराकज़ सेहत फेल करार। हुकूमत किसानों पर सितम करने से बाज न आई। महकमा खुराक फैसलाबाद का गंदुम खरीदने से इनकार। महकमा खुराक के मुताबिक डिवीजन से ताहाल गंदुम खरीदारी की हिदायत नहीं मिली। हुकूमती गाइडलाइंस पर अमल करेंगे। अरबों रुपए की प्रॉपर्टी, बैंक बैलेंस और गाड़ियां, लग्जरी लाइफस्टाइल, लेकिन टैक्स से बचने के लिए असासों और दौलत की तफसीलात गलत बता दी। फैसलाबाद रीजन में 2000 से ज्यादा कंगले रईस FBR के रडार पर आ गए। नोटिस जारी। नाकिस कारकर्दगी और आवाम को सहूलियात से महरूम करने पर MS खुरियांवाला अस्पताल नौकरी से हाथ धो बैठा। सेक्रेटरी महकमा प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ नादिया साकिब ने फैसलाबाद का दौरा किया। खुरियांवाला अस्पताल में नाकिस सफाई और दीगर इकदाम पर बरहमी का इजहार। नादिया साकिब ने MS डॉक्टर मुजाहिद को मुअत्तल कर दिया। महकमा प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ वापस रिपोर्ट करने का हुक्म। साहब के पास मैंने एक बोर्ड देखा था जिसमें लिखा था अस्पताल के अमले के साथ नरमी से पेश आए। मैंने उनसे रिक्वेस्ट की थी साथ में ऐड कर लें अस्पताल के अमले और मरीज के साथ नरमी से पेश आए। तो हम यहाँ बैठे बेसिकली सब के सब पेशेंट के लिए हैं। तो हमारा पहला जो होना चाहिए बेंचमार्क वो ये होना चाहिए कि पेशेंट का फीडबैक अच्छा आ रहा है या नहीं। अगर पेशेंट तंग है तो फिर हमारे सारे बिजनेस का कोई फायदा नहीं है। सेक्रेटरी हेल्थ का नुसरत फतेह अली खान और जनरल अस्पताल समनाबाद का भी दौरा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए नादिया साकिब का कहना था कि नुसरत फतेह अली खान अस्पताल में थैलीसीमिया सेंटर बनाने का फैसला किया है। अस्पताल के लिए 30 मिलियन के फंड्स भी जारी कर दिए। मराकज़ सेहत में अमले की हड़ताल से आवाम को कोई फर्क नहीं पड़ा। ना होगा बांस, ना बजेगी बांसुरी। सब्जी मंडी चनियोट से शिकायत काउंटर गायब। महंगाई माफिया को खुली छूट मिल गई। प्राइस कंट्रोल मैकेनिज्म मुतासिर। शिकायत सेल ना होने से शहरी महंगे दामों अशिया खरीदने पर मजबूर। कहते हैं यहाँ हर चीज महंगी मिल रही है, पहले तो शिकायत कर सकते थे। रमजान रिलीफ पैकेज के पे ऑर्डर तहलीस पर पहुंचाकर मुस्तहिकीन की झोलियां भरने वाले खुद इजाफिये से महरूम। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद को दी गई दरखास्त भी किसी काम न आई। पोलियो वर्कर्स के उजरत के लिए हुकूमत के सामने दामन फैला दिया। वर्कर्स को 270 रुपए फी पे ऑर्डर इजाफिया देना चाहना था। मेहनतकश मसीहा के मुंतसिर दिखाई देने लगे। पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के प्राइवेट पार्टनर स्कूल्स की माहाना सब्सिडी में इजाफा। एलिमेंट्री, सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी सतह पर सब्सिडी में 20 से 40% तक इजाफे की मंजूरी। इतलाक 1 जुलाई 2025 से होगा। फेस्को चीफ ऑफ ऑडिट के ओहदे पर प्राइवेट इंजीनियर्स की तैनाती का फैसला। फेस्को ने प्राइवेट चीफ ऑफ ऑडिट के लिए
درخواستیں طلب کر لی۔ 19 اپریل تک امیدواران سے درخواستیں طلب کی جائیں گی۔ شرائط پورا اترنے والے امیدواران درخواستیں دے سکیں گے۔ فیصل آباد میونسپل کارپوریشن وارث پورہ کی وارث بن گئی۔ تجاوزات کے خلاف آپریشن، کئی دکانیں، پان شاپ، میڈیکل سٹورز کے سامنے سے تجاوزات مسمار کر دی گئیں۔ جھنگ میں ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت پرائیویٹ کمپنی کی صفائی مہم جاری۔ جشن بہارا کے سلسلے میں صفائی ٹیمیں مائی ہیئر اسٹیڈیم میں صفائی پر مامور۔ اسسٹنٹ مینیجر شہزیب مظہر کی شہریوں سے بھی معاونت کی اپیل۔ سی ٹی او فرحان اسلم کا فیصل آباد چیمبر کا دورہ۔ صنعتکاروں سے ملاقات میں ٹریفک مسائل پر گفتگو۔ تاجروں نے بند سگنلز اور وارڈنز کی کمی بارے آگاہی دی۔ ملاقات میں پارکنگ مسائل بھی زیر بحث آئے۔ سی ٹی او نے مسائل کے حل کی یقین دہانی کرائی۔ معذور افراد کی ہمت بڑھانے کے لیے ہمت کارڈ تقسیم۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کی انتظامیہ کو 2035 ہمت کارڈ موصول ہوئے۔ ویریفیکیشن کے بعد 1950 کارڈ تقسیم۔ احمد پور سیال میں دیہی مراکز صحت گڑھ مہاراجہ میں انسداد پولیو کا اجلاس۔ علماء کرام، اساتذہ، سوشل ورکرز اور صحافیوں کی شرکت۔ 25 موبائل، 1 فکس اور 2 ٹرانزٹ ٹیمیں پولیو ڈیوٹی پر مامور ہوں گی۔ فیصل آباد نجی مارکی میں اسپار کالج کی جانب سے گرینڈ اوپننگ اور پرائز ڈسٹریبیوشن تقریب کا انعقاد۔ طلباء و طالبات کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ جھنگ میں ضلع کونسل اور انتظامیہ کے اشتراک سے میلہ جشن بہارا۔ تقریبات کے دوسرے روز ضلع کونسل ہال میں مقابلہ حسن کرت و نعت۔ ڈپٹی کمشنر علی اکبر، سی او ضلع کونسل مہر اکرم بھروانہ کی شرکت۔ مقابلوں کے شرکاء کی خوبصورت آوازوں نے سما باندھ دیا۔ پی ایس ایل کا افتتاحی میچ آج دفاع چیمپئن اسلام آباد یونائیٹڈ اور لاہور قلندرز کے درمیان کھیلا جائے گا۔ ٹورنامنٹ 4 مقامات پر کھیلا جائے گا۔ کراچی کا نیشنل بینک اسٹیڈیم، لاہور کا قذافی اسٹیڈیم، ملتان کرکٹ اسٹیڈیم اور راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میچز کی میزبانی کریں گے۔ ڈائریکٹریٹ جنرل اسپورٹس اینڈ یوتھ افیئرز اور اسپورٹس بورڈ پنجاب کے زیر اہتمام نیشنل گیمز کے ٹرائل۔ پنجاب بھر سے کھلاڑیوں نے حصہ لیا۔ یونیورسٹی آف ایگریکلچر فیصل آباد میں کبڈی اور ہینڈ بال کے کھلاڑیوں کا ٹیلنٹ پرکھا گیا۔ فیصل آباد نجی مارکی میں اسپار کالج کی جانب سے گرینڈ اوپننگ اور پرائز ڈسٹریبیوشن تقریب کا انعقاد۔ طلباء و طالبات کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ جھنگ میں ضلع کونسل اور انتظامیہ کے اشتراک سے میلہ جشن بہارا۔ تقریبات کے دوسرے روز ضلع کونسل ہال میں مقابلہ حسن کرت و نعت۔ ڈپٹی کمشنر علی اکبر، سی او ضلع کونسل مہر اکرم بھروانہ کی شرکت۔ مقابلوں کے شرکاء کی خوبصورت آوازوں نے سما باندھ دیا۔ پی ایس ایل کا افتتاحی میچ آج دفاع چیمپئن اسلام آباد یونائیٹڈ اور لاہور قلندرز کے درمیان کھیلا جائے گا۔ ٹورنامنٹ 4 مقامات پر کھیلا جائے گا۔ کراچی کا نیشنل بینک اسٹیڈیم، لاہور کا قذافی اسٹیڈیم، ملتان کرکٹ اسٹیڈیم اور راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میچز کی میزبانی کریں گے۔ ڈائریکٹریٹ جنرل اسپورٹس اینڈ یوتھ افیئرز اور اسپورٹس بورڈ پنجاب کے زیر اہتمام نیشنل گیمز کے ٹرائل۔ پنجاب بھر سے کھلاڑیوں نے حصہ لیا۔ یونیورسٹی آف ایگریکلچر فیصل آباد میں کبڈی اور ہینڈ بال کے کھلاڑیوں کا ٹیلنٹ پرکھا گیا۔